अस्सलाम वालेकुम। वैंकूवर विद नवीद वराइच के प्रोग्राम के साथ असद हुसैन एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कि ये वीक काफ़ी बिजी रहा है इस लिहाज से कि दो बड़े इवेंट इस पूरी दुनिया में मनाए गए, खासतौर पर पाकिस्तान में। एक जो था कायदे आज़म की जो डेट ऑफ बर्थ थी वो 25 दिसंबर थी, जैसा कि सबको पता है। 144वां उनका यौम पैदाइश मनाया गया, और उसके साथ साथ जो कोइंसिडेंस होता है हमेशा की तरह वो है क्रिसमस का। जिस तरीके से पाकिस्तान में सेलिब्रेशन की गई, इसी लिहाज से पाकिस्तान की कम्युनिटी जो है, जिसमें फ्रेंड्स ऑफ पाकिस्तान कनाडा एसोसिएशन है, ये एक नई नवेली किस्म की ऑर्गेनाइजेशन है जिसने एक नया इनिशिएटिव लिया है जो यहाँ पर कम्युनिटी है हमारी पाकिस्तानी, उनको सर्व करने के लिए। और टू बी वेरी ऑनेस्ट, जब मैं देखता हूँ इन वॉलंटियर्स को तो इनको मैं सलूट करना चाहता हूँ, क्योंकि शायद मेरे पास इतना टाइम नहीं है जितना ये लोग इतना टाइम लगाते हैं अपने बिजी स्केड्यूल से, अपनी जॉब से, अपने बिजनेस से निकल कर आते हैं और फिर ये वॉलंटियर करते हैं ताकि अपनी कम्युनिटी को सर्व कर सकें, अपनी कम्युनिटी के साथ कनेक्ट करें और उनको आगे सही तरीके से गाइड भी कर सकें। और चूंकि हम हजारों मील दूर पाकिस्तान से यहाँ बैठे हुए हैं तो वतन की याद भी आती है। तो ये एसोसिएशन इस मौके के ऊपर एक बहुत अच्छे प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करती हैं जिसमें यहाँ के बच्चे, यहाँ के यूथ, सीनियर्स, उन सबको यहाँ पर इन्वॉल्व किया जाता है। तो एक बड़ी अच्छी गहमी का तासुर मिलता है यहाँ पर। इसी मुनासबत से फ्रेंड्स ऑफ पाकिस्तान कनाडा एसोसिएशन ने 25 दिसंबर को एक बहुत ही अच्छा इवेंट किया। तो उसी सिलसिले में आज हम थोड़ी सी डिस्कशन करेंगे। हमारे साथ 3 मोअज़्ज़िज़ मेहमान यहाँ पर मौजूद हैं एसोसिएशन के, उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि क्या एसोसिएशन है, इसके क्या ऑब्जेक्टिव हैं, क्या विजन है, और जो 2020 है उसके अंदर इन्होंने क्या प्लान किया हुआ है और उसको किस किस्म की सपोर्ट चाहिए कम्युनिटी की तरफ से। तो मैं अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करता हूँ। पहले अपने इंट्रोड्यूस कराता हूँ अपने गेस्ट से जो हमारे साथ बैठे हुए हैं। सो मेरे साथ जो बैठे हुए हैं अब्दुल रऊफ खान साहब हैं जो कि प्रेसिडेंट हैं फ्रेंड्स ऑफ पाकिस्तान कनाडा एसोसिएशन के। रऊफ साहब, बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में तशरीफ आने का। और उसके साथ हमारे पास मौजूद हैं आमिर बाजवा साहब जो कि डायरेक्टर मीडिया हैं और एग्जीक्यूटिव कोऑर्डिनेटर भी हैं, और इनके ऊपर बड़ी जिम्मेदारी आयद होती है कि इनका हमारे साथ जो है वो इंटरेक्शन मुस्तकिल रहेगा आगे भी चल के। और उसके साथ हमारे भाई मौजूद हैं ज़ाहिर महिल साहब जो कि डायरेक्टर हैं फ्रेंड्स ऑफ पाकिस्तान कनाडा एसोसिएशन के। सो आप तीनों हज़रात का बहुत बहुत शुक्रिया कि इस ठंडे मौसम के अंदर, डिप्रेसिंग वेदर के अंदर, डार्क वेदर के अंदर हम लोग यहाँ पर आए हैं और आपने टाइम निकाला है। तो रुख साहब, मैं आपसे शुरू करना चाहूंगा, थोड़ा सा हमें बताएंगे इस एसोसिएशन के बारे में कि इसका ख्याल कैसे आया, कैसे कंसीव किया ये आइडिया, और अब तक क्या मरहल आपने तय किए और आगे आपके क्या प्लान है? लेकिन जी यहाँ पे जो हमारी पॉपुलेशन है, मुस्लिम पॉपुलेशन इज ग्रोइंग, बिग नंबर्स, वी हैव अ बिग नंबर्स हियर। तो हमारे ज़हन में ये चीज आई कि हमारे ब्रिटिश कोलंबिया के अंदर जैसे हमारी इतनी बड़ी पॉपुलेशन है, हमें चाहिए कि हमारा कोई कैंडिडेट हो। तो हमारे जो पॉलिटिकल थिएटर है कनाडा का, उसके अंदर हमारी कोई रिकॉग्निशन नहीं है। राइट। तो इस वजह से हमारी ये कोशिश है कि हम अपनी यूथ को जो है ना एजुकेट करें, ट्रेन करें, मोटिवेट करें और उसको आगे लेके आए। अच्छा, राइट। इसके अलावा और भी बहुत ऑब्जेक्टिव्स हैं, जैसे हम चाहते हैं कि जो दूसरी ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके साथ मिलके हम कोलैबोरेशन के साथ जो हमारे त्यौहार हैं, पाकिस्तान के त्यौहार हैं, कनेडियन त्यौहार हैं, उनको हम मनाएं और उनको सेलिब्रेट करें। जैसे हमने रिसेंटली कायदे आज़म डे मनाया है। जी। तो इसके अलावा क्रिसमस पे भी हमने उनको भी, अपने क्रिश्चियन ब्रदर्स एंड सिस्टर को भी मैरी क्रिसमस कहा है। ये बहुत अच्छा आपका आइडिया था, बहुत ही अच्छा आइडिया था। राइट। तो इस वजह से ये सारे प्रोग्राम हम करना चाहते हैं और हम अपनी यूथ को आगे लेके आना चाहते हैं। सही। तो इसमें आप दूसरे भी पाकिस्तानी ऑर्गेनाइजेशंस हैं यहाँ पर, एसोसिएशंस हैं, तो उससे किस तरीके से डिफरेंट आप प्रोग्राम करना चाहेंगे? हमारा जो डिफरेंट होगा, हमने जो फ्रेंड्स ऑफ पाकिस्तान कनाडा एसोसिएशन है, हमने 2 स्ट्रीट्स अडॉप्ट की हैं। किसी ऑर्गेनाइजेशन ने नहीं अडॉप्ट की। अच्छा। तो हम ऐसे चीजें लेके आ रहे हैं आगे जो दूसरी ऑर्गेनाइजेशन ने नहीं की हुई, हम उनको लेके आ रहे हैं और हम उसके अंदर आगे इंशाल्लाह बढ़ेंगे और उसको आगे करेंगे। राइट। सो आमिर साहब, आपको
تھوڑا سا آپ ہمارے ناظرین کو بتائیے کہ جو آپ نے پروگرام کیا تھا 25 دسمبر کا، اس کی کچھ ہائی لائٹس ہیں آپ کے ذہن میں کہ کس کو آپ نے انوائٹ کیا، اس سے کیا آپ نے آبجیکٹیو اپنے جو سیٹ کیے تھے اس سے کیا آپ نے جو ٹیک اوے جس کو کہتے ہیں ہم اپنے لینگویج میں، کہ اس ایونٹ کے کیا ٹیک اویز تھے میجر؟ جی اسد بھائی، سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ ادا کروں گا کہ آپ نے ہماری ٹیم کو وینکوور ود نوید وڑائچ اس بہترین پروگرام پہ آپ نے ہمیں موقع دیا ہماری قوم کا شکریہ ادا کرنے کے لیے کہ انہوں نے بھرپور اس میں شرکت کی اور اس پروگرام کو کامیاب بنایا. اور جو ہماری انویٹیشن تھی وہ ہماری جو ادھر پبلک ہے ان کے لیے تھی، اور یہ انویٹیشن جو ہے فری ٹو پبلک تھی، اس پہ کوئی ٹکٹ اماؤنٹ نہیں تھا. اور اس کے علاوہ جو ڈگنیٹریز ہم نے بلائی ہوئی تھی وہ ہمارے کونسل جنرل صاحب تھے. اس کے علاوہ سلما جی تھی، وہ آٹوا سے آئی تھی، سینیٹر ہیں. ہمارے 2 لوکل ایم پیز ہیں، سب تالیوال اور رندیپ سرائے، ہم نے وہ بلائے ہوئے تھے. اور اس کے علاوہ بہت سے ہمارے کمیونٹی کے سینئر ممبرز جو ہیں وہ آئے ہوئے تھے، اور دوسری جو ایسوسیشنز ہیں ان کے ممبرز بھی آئے ہوئے تھے. تو اس میں آپ کو ایک میں بات بتاتا چلوں کہ یہ ہمارا پہلا پروگرام نہیں تھا. اچھا، ہمارا جو پہلا پروگرام ہے وہ آئی ایم پاکستان کا فنڈ ریزنگ تھا. لیکن اس پروگرام کی خوبی یہ تھی، ایک تو وہ ہمارا پہلا پروگرام تھا، اور دوسرا یہ تھا کہ ہم نے ہماری جتنی ایسوسیشنز ہیں ادھر ان سے گزارش کی، اور سب نے اس میں مل کے ہمارے ساتھ وہ پروگرام کو کامیاب بنایا. اور اس وقت سابق چیف جسٹس صاحب جو یہاں پہ تشریف لائے تھے. تو الحمدللہ پاکستانی کمیونٹی کی سب سے جو بڑی فنڈ ریزنگ ہے وہ وینکوور میں ہوئی تھی. اچھا، تو وہ دیٹ واز دا ویری سکسیسفل ایونٹ. اور ہماری یہی کوشش رہے گی، ہمارا جو نام ہے فرینڈز آف پاکستان، وہ نام ہی ایسے ہے کہ اس میں تمام ایسوسیشن بھی اس میں شامل ہوں گی اور باقی لوگ بھی اس میں شامل ہوں گے. ہمارا کوئی فرق نہیں ہوگا کہ ہم دوسری ایسوسیشنز جو ہیں وہ ان سے ڈفرینشیٹ. ہمارا مقصد ہے لانگ ٹرم وہ یہی ہے کہ اس میں ہماری یوتھ جو ہے اس کو زیادہ انگیج کریں، ہماری اپنی ادھر پولیٹیکل سٹینڈنگ ہو. تو ہمارے جو کمیونٹی کے ایسے ممبرز ہیں جو آلریڈی یہاں پہ ایم پیز ہیں، ان کا بہت زیادہ بھرپور ساتھ دیتے ہیں الیکشن کے دوران. تو ہم چاہتے ہیں کہ ہماری کمیونٹی کے جو ممبرز ہیں وہ آگے آئیں اور ہماری قوم مل کے جو ہے انہیں سپورٹ کریں. رائٹ. ظاہر صاحب جی، آپ تھوڑا سا فیوچر کے اوپر ذرا سا روشنی ڈالیں گے. 2020 کے اندر آپ کے کیا کیلنڈر ہے، کیسا نظر آ رہا ہے، کیا پلان کیا ہے آپ نے؟ اسد بھائی پہلے تو بہت بہت شکریہ آپ کا خاص طور پہ، اور نوید وڑائچ صاحب کا. اور میں جہاں تک مجھے پتا ہے کہ وینکوور میں سب سے ایک بہترین کوالٹی پروگرام یہ پیش کر رہے ہیں. اور ان کے پروگرام کی خوبصورتی یہ ہے کہ میں وٹنس ہوں اس چیز کا کہ ان کو تقریباً ساری کمیونٹیز ہی دیکھتی ہیں. یہ صرف پاکستانی کمیونٹی کے لیے نہیں ہے، یہ اتنا بہترین پروگرام بناتے ہیں. اور شکریہ نوید بھائی کا کہ انہوں نے ہمیں یہ موقع دیا ہے کہ ہم اپنا پیغام اپنے دوستوں تک، اپنی کمیونٹی تک پہنچا سکیں. اور جہاں تک آپ کے کوشچن کا تعلق ہے، پہلے تو میں ہماری اس جو پروگرام ہمارا ہوا ہے 25 تاریخ کو، یہ ایک بڑا ہی اپنے طور پہ بڑا منفرد پروگرام تھا. اور ہمارا جو فرینڈز آف پاکستان کا آبجیکٹو ہے، جو ہمارا مین مقصد ہے، ایک چیز میں آپ کو پتا ہے کافی عرصے سے آرگنائزیشن کے ساتھ میں اٹیچ ہوں، اس میں ایک چیز بڑی کمی محسوس ہو رہی تھی کہ ہم لوگ پروگرام کرتے تھے لیکن ہم لوگ بڑے کنٹین کیا ہوا تھا اپنے آپ کو صرف پاکستانی کمیونٹی تک. تو اس میں ایک چیز بڑی محسوس ہو رہی تھی شدت سے کہ ہم دوسری کمیونٹیز تک ہماری آؤٹ ریچ بہت کم تھی، جس کی وجہ سے ہم نے پھر ایک آئیڈیا آیا کہ فرینڈز آف پاکستان کو دوبارہ سے زندہ کیا جائے. تو چونکہ یہ آرگنائزیشن تو 2007 میں بنی تھی، لیکن پھر somehow it went to sleep. لیکن الحمدللہ ہم نے اس کو دوبارہ سے زندہ کیا اور اس پلیٹ فارم کو لے کے چلے ہیں. اور اس پروگرام کے تھرو ہم پاکستانیوں کا اپنا جو ایک اچھا امیج ہے وہ ہم دوسری کمیونٹی تک پہنچا رہے ہیں. اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ ہمارے اس پروگرام کے اندر کافی دوسری کمیونٹیز بھی آئی ہوئی تھیں، اور نہ صرف آئی تھی بلکہ انہوں نے ہمیں اسپانسر بھی کیا. اور یہ ان کا ایک بہت بڑا قدم تھا کہ انہوں نے ایک پاکستانی ایونٹ کو، ایک پاکستانی آرگنائزیشن کو اسپانسرشپ دی اور بڑے اچھے لیول پہ دی. اور یہی وجہ تھی کہ ہم یہ پروگرام ایگزیکیوٹ کرنے کے قابل ہوئے، جو کہ ایک فری آف کاسٹ ہم نے
सारी कम्युनिटी को हमने प्रेजेंट किया है प्रोग्राम जो है। तो उन सब स्पॉन्सर्स का एक तो बहुत बहुत शुक्रिया कि उन्होंने हमारे बहुत अच्छा साथ दिया। कम्युनिटी का बहुत शुक्रिया कि वो आए, उन्होंने बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट किया। हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कोई अराउंड 250 to 300 गेस्ट, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उस दिन गेस्ट जो है ओवर 500 थे। बल्कि हमारे पास जगह नहीं बची थी हॉल में कि हम उनको अकोमोडेट कर सकते हैं। जिनके लिए हम अकोमोडेट नहीं कर सकते हैं, मैं अपॉलॉजी करता हूं, लेकिन इंशाल्लाह हम लोग जो है वो आइंदा बड़ा वेन्यू देखेंगे ताकि उसको एक बेहतर प्रोग्राम पेश किया जा सके। सो 2020 का जहां तक है, हमारे बहुत अच्छे प्लान्स हैं। हमने ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर रहे हैं और वी आर वर्किंग ऑन इट। और एक प्रोग्राम तो हमने डिसाइड कर लिया है ऑलरेडी डायरेक्टर्स ने कि इंशाल्लाह 25 दिसंबर जो है वो हम हर साल मनाएंगे और 25 तारीख को ही मनाया जाया करेगा। सो ये तो हमारा सेट है। और बाकी प्रोग्राम जो हमने इंशाल्लाह सेट करने हैं 2020 के अंदर, पिकनिक वगैरह होगी इंशाल्लाह जो है। 14 अगस्त का प्रोग्राम हमारा एक बहुत बड़े प्लेटफॉर्म पे हम लोग वी आर वर्किंग ऑन इट राइट नाउ। और हम एक बहुत ही बड़ा प्रोग्राम करने जा रहे हैं अगस्त में, आजादी के नाम से, जश्न आजादी। तो उसकी भी हाईलाइट जैसे स्टे ट्यून, और वो हम जो है इंशाल्लाह उसकी डिटेल हम लोग बताएंगे। इस प्रोग्राम के थ्रू हमने एक और नया सेट किया है चीज कि हमने ज्यादातर जो है वो अपनी सीट्स या टिकट्स आप कह लें, वो हमने इवेंट ब्राइट के थ्रू हमने जो है वो लोगों को दी हैं। तो ये एक नया ट्रेंड हम लोग सेट करने लगे हैं कि हमारे मोस्टली प्रोग्राम जो होंगे, जो हॉल में होंगे, वो हम इवेंट ब्राइट के थ्रू ही हम लोग जो है ना वो पोस्ट करेंगे। तो मैं अपनी कम्युनिटी से और तमाम जो फ्रेंड्स ऑफ पाकिस्तान के फॉलोअर्स हैं उनको ये मैं बताना चाहता हूँ कि हमारा कोई भी प्रोग्राम आइंदा होगा तो हम लोग उसको वो एडवर्टाइज करेंगे इवेंट ब्राइट के थ्रू, जो टिकट्स हैं। तो प्लीज आप अपनी वो ऐप जो है वो डाउनलोड कर लें, इट्स वेरी इजी। उससे हमें एक नंबर्स का पता चल जाएगा और हम उसको जो है एक अच्छे तरीके से एग्जीक्यूट कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं प्रोग्राम को। हमने 2 स्ट्रीट्स अडॉप्ट की हैं, रिचर्डसन ड्राइव और ग्रीनवे ड्राइव। तो वो हम उसको एवरी फर्स्ट संडे ऑफ द मंथ हम जो उसको क्लीन अप करते हैं। तो फिर सिटी हॉल को रिपोर्ट में फिर जो हमने सेकंड हमारी जो थॉट्स हैं वो हमने नेक्स्ट ईयर रिमेम्बरेंस डे जो है वो हमने कैनेडियन लीजेंड्स के साथ जाके उनको सेलिब्रेट करना है। और हम उन फौजियों को खिराज तहसीन पेश करना चाहते हैं जो कि पीस फोर्स के अंदर कैनेडियन फोर्सेस जो किरदार अदा करते हैं, तो हम उसको भी रिकॉग्नाइज करेंगे। और उसके बाद हमने जो है वो कनाडा डे ऑन प्लेटफॉर्म ऑफ फ्रेंड्स ऑफ पाकिस्तान के थ्रू हमने वहां जाके अपना इवेंट जो है वो उसके अंदर पार्टिसिपेट करेंगे, जो कनाडा डे सेलिब्रेट करेंगे। तो हमने कैनेडियंस जो नेशनल डेज हैं या सेलिब्रेशंस हैं वो भी हमने उसको भी मनाने का फैसला किया है। वेरी गुड। तो उसके साथ ताकि हम और विजिबल हो सके। और उसमें फिर एक प्रोग्राम हमारा जो है हमने साल में एक दफा कोई भी पार्क अडॉप्ट करके पार्क की क्लीन अप करनी है ताकि हम बता सकें कि हम इस सोसाइटी का हिस्सा हैं। और उसमें हम ज्यादा से ज्यादा अपने यूथ को हमने यूज करना है। क्योंकि हमारा फोकस जो है फ्रेंड्स ऑफ पाकिस्तान कैनेडा एसोसिएशन का वो हमारी यूथ है, ताकि हम आने वाले लीडर्स जो हैं वो हम अपनी कम्युनिटी में से दे सकें सोसाइटी। आप चूंकि डायरेक्टर मीडिया भी हैं, तो इस प्रोग्राम के रेफरेंस से अगर आप कोई मैसेज देना चाहें हमारे नाजरीन को ताकि उनको मोटिवेट हों, आपके साथ ज्वाइन करें, वॉलंटियर करें। जी बिल्कुल, इसमें यही है जैसे हमारा जो एक बहुत लॉन्ग टर्म प्लान है, जैसे कि मैंने बताया कि पॉलिटिकल स्टैंडिंग जो है हमारी कम्युनिटी की स्ट्रांग होनी चाहिए। और उसके बाद जो है एक कम्युनिटी सेंटर जो है हमारी कम्युनिटी का होना चाहिए जिसमें स्विमिंग पूल से लेके जो है जिम वगैरह और स्पोर्ट एक्टिविटीज वगैरह यूथ के लिए होंगी। और मेरा कम्युनिटी से यही मैसेज है कि आए हम अपने छोटे मोटे सारे डिफरेंसेस को साइड पे रख के, कोई एसोसिएशंस का चक्कर नहीं है, कोई रिलीजन का चक्कर नहीं है, कोई मर्द औरत मेल फीमेल का कोई ऐसा डिफरेंसेस नहीं है, सब बराबर हैं। हम सब भरपूर तरीके से एक हो जाएं, ये सबसे बड़ा मेरा मैसेज है कि हम एक प्लेटफॉर्म पे जब इकट्ठे होंगे ना, हम तादाद में बहुत ज्यादा हैं और हमारी ताकत जो है वो विजिबल होगी और हमारी आवाज सुनी जाएगी। तो यही मेरी गुजारिश है कि ये जो प्रोग्राम है कायद आज़म डे, इसकी कामयाबी के पीछे आप सबका बहुत शुक्रिया। आपकी शिरकत ने इसे सोने पे सुहागा किया। और खास तौर पे वैंकूवर विद नवीद वड़ाइच का बहुत बहुत शुक्रिया
کہ آپ نے اس پروگرام کی کوریج کی اور ہمیں سپورٹ کیا. اس کے علاوہ جو ہے یہ نیکسٹ ٹائم اسی طرح کے ایونٹس جو ہم کریں گے, کینیڈا کے نیشنل ایونٹس ہو گئے یا پاکستان کے نیشنل ایونٹس ہیں, تو انشاءاللہ ہماری کوشش ہوگی کہ اور ایسوسیشنز بھی ہم ساتھ ملا کے اور ان کو بڑے پیمانے پہ کریں اور بڑا وینیو کریں. سب سے آخر میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اسد بھائی کا, نوید بھائی کا, کہ آپ لوگوں نے ہمیں موقع دیا اس پروگرام میں شامل ہونے کا, اور میں ان لوگوں کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جو اس ہمارے جو 25 دسمبر والے پروگرام قائد اعظم ڈے پہ شامل ہوئے ہمارے ساتھ. انہوں نے قائد اعظم ڈے منایا اور اس کے علاوہ کرسمس منائی. تو میں ان اسپانسرز کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے اس پروگرام کو اسپانسر کیا, کہ ان کی اسپانسرشپ کے بغیر ہم یہ پروگرام نہیں کر سکتے تھے. اس کے علاوہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر کوئی میل یا فیمیل اس پروگرام کو جوائن کرنا چاہتا ہے, فرینڈز آف پاکستان کینیڈا ایسوسیشن کو جوائن کرنا چاہتا ہے, تو میرے ساتھ رابطہ کریں, زہید مائل صاحب کے ساتھ رابطہ کریں, عامر باجوہ صاحب کے ساتھ رابطہ کریں. تو انشاءاللہ we will be happy to have them here in our. اس کے علاوہ اگر کوئی فیڈ بیک اس پروگرام کی جو ہم نے کیا دینا چاہتا ہے تو وہ ضرور ہم سے رابطہ قائم کرے, اور اگر کوئی کمی بیشی ہمارے پروگرام میں رہ گئی ہے تو میں بینگ اے پریزیڈنٹ اس کی معذرت کرتا ہوں. ہمیں بتائیں کہ ہم پروگرام کو کیسے اچھا بنا سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. شکریہ نوید بھائی. شکریہ جی, بہت بہت شکریہ آپ تینوں ہزار کا پروگرام میں ہمارے آنے کا, اور اپنے ٹائم آپ نے قیمتی وقت نکالا, اور ویکینڈ بھی ہے, لانگ ویکینڈ چل رہا ہے ہمارا, تو ایک بار پھر آپ لوگوں کا شکریہ. ناظرین, اس موقع کے اوپر ہم آپ کے ساتھ کچھ ہائی لائٹس اس پروگرام کی جو فرینڈس آف پاکستان کینیڈا والوں نے شیئر کی تھی, جو کی تھی 25 دسمبر کو, وہ ہم آپ کے ساتھ کچھ شیئر کرتے ہیں, اور اس کے بعد واپس دوبارہ آتے ہیں پروگرام میں. ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਹੋ 12 ਸਾਲ ਦੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਇਸ ਤੋਂ ਘੱਟ ਤੇ ਹੈਗੇ ਹੋ ਵਧੀਆ ਸਿੰਗਰ, ਮਿਊਜ਼ੀਸ਼ੀਅਨ ਐਂਡ ਡਾਂਸਰ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਟੈਲੈਂਟ ਦਾ ਵਧੀਆ ਮੁੱਲ ਪੈਣ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਰੀ ਹੋਂਡਾ ਐਂਡ ਪੈਨਗੁਇਨ ਟੈਕ ਐਂਡ ਇਵੈਂਟ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਲਿਮਿਟਿਡ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟਸ ਰਾਈਜ਼ਿੰਗ ਸਟਾਰਸ ਡਿਸਕਵਰਿੰਗ ਟੈਲੈਂਟ, ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਤ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸਕਾਲਰਸ਼ਿਪ ਐਂਡ ਫੇਮ ਐਜ਼ ਵੈਲ. जजेस ਦਾ ਖਾਸ ਪੈਨਲ ਹੋਏਗਾ 4th January 2020 ਸ਼ਾਮ 5 ਵਜੇ ਖੰਨਾ ਬੈਂਕੁਏਟ ਹਾਲ ਐਂਡ ਕੇਟਰਿੰਗ 11267 125 A Street, Surrey, BC. To participate, register, stalls and tickets. Call 604 505 9476. Friends of Pakistan, یہ جو umbrella ہے, it's a very valuable umbrella right now. What they've done is they provided us with the platform. اور اس platform کا فائدہ ہم کیسے اٹھاتے ہیں؟ Absolutely. ان کا میں نے ان کے ڈائریکٹرز کے ساتھ میں نے کئی دفعہ one-on-one بات کی, and the vision that they have for this platform is pretty amazing. They want to bring young people forward, and I wish them nothing but the best. So speaking along those lines, role models, growing up in the 80s, looking around and saying, are there other Pakistani women around here that I can look up to and that I could be like? And I must say, the community has grown, and there's some amazing women doing some wonderful work. And with that, I want to take the opportunity, and I'm extremely honored to introduce to you somebody really wonderful by the name of Salma Zahid. She is the MP for Scarborough, Ontario. She's an amazing woman. I just had the opportunity to research her a little bit and read up about her. پاکستان کی محبت ہمیشہ ہمارے دلوں میں رہے گی. بے شک ہم 7 سمندر پار ہیں, لیکن پاکستان کے لیے جو محبت ہے وہ ہمیشہ رہے گی, اور ہمارے بچوں کی ہمیشہ وہ ایک آئیڈینٹی رہے گی. اور کینیڈا میں یہی خوبصورتی ہے کہ ہم لوگ وی لیو ہیئر ایز کینیڈینز, لیکن ہم اپنی آئیڈینٹی, اپنے ریلیجن, اپنے کلچر کو سیلیبریٹ کر سکتے ہیں. آئی تھنک وی آر ویری لکی دیٹ وی لیو ان اے کنٹری ویئر وی ہیو دی اپرچونٹی دیٹ اوور 400-500 پیپل کین کم اینڈ سیلیبریٹ دی برتھ اینیورسری آف دی فاؤنڈر آف پاکستان. آئی تھنک وی آل شوڈ بی تھینکفل ٹو کینیڈا دیٹ وی ہیو دس اپرچونٹی, اینڈ لیٹ آر, بیکاز پاکستان جتنی قربانیوں کے بعد حاصل ہوا ہے
میرے والد نے پاکستان آرمی میں 35 سال کی سروس کی ہے, میرا بھائی بھی اس وقت پاکستان آرمی میں ہے, اور ہمیشہ ہم لوگ اپنے گرینڈ پیرنٹس سے یہ سنتے تھے کہ کن قربانیوں کے بعد یہ ملک حاصل ہوا ہے. ہم پر یہ لازم ہے کہ ہم لوگ جو بھی کر سکیں یہاں سے اس ملک کے لیے ہمیں کرنا چاہیے. اینڈ آئی نو my colleagues talk very high of this community, and آپ لوگوں نے ہمیشہ جو پاکستانی کمیونٹی کے لیے ایشوز ہوئے ہیں اس کو ہمیشہ ریز کیا ہے, اور I hope آپ لوگ ریز کرتے رہیں گے. and you have excellent representatives who always raise the issues in the House of Commons. A good constituent MP, because she works very, very hard for all the communities that are in her riding, and so I want to thank her, and I want to thank you all for inviting us on Christmas Day, Jinnah's birthday, also our Prime Minister's birthday, and Jesus Christ's birthday, so it's a very auspicious occasion, so thank you once again. And now I'll give it to my good friend and our Member of Parliament for Surrey Yusuf Talibal. Thank you, Naveed. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. When I look around this room, it's always inspiring to be here. And particularly today, it's more inspiring because we are celebrating Qaid-e-Azam Jinnah Day. He was not only the leader for the Pakistan. I can tell you, he is inspiration for many around the world. Earlier, Mr. Khani quoted Stanley Walcott. Few individuals significantly alter the course of history. Still fewer modify the map of the world, and hardly anyone can be credited for creating a nation state. And Muhammad Ali Jinnah did all those, and that is the inspiration that will stay for generations to come. پیغام کے حوالے سے میں یہ کہوں گا کہ گورنمنٹ آف پاکستان کو کئی چیلنجز کا سامنا ہے, لیکن گورنمنٹ ڈٹرمنڈ ہے کہ وہ قائد کے ویژن کو ریئلائز کر سکیں. کرپشن فری سوسائٹی ان کا بیسک ایم ہے اپنے ملک کو ایک اکنامک لیول پہ اس سطح پہ لے کے آنا ہے کہ پاکستان کا وقار دنیا میں بلند ہو. بیسک چیلنج جو ہے وہ ٹرینڈ ڈیفیسٹ ہے, اس کو کم کرنے کے لیے اور ان کے لیے جو میجرز گورنمنٹ آف پاکستان لے رہی ہے ان میں سے براڈننگ ٹیکس بیس, ریڈیوسنگ نان ڈیولپمنٹل ایکسپینڈیچر اینڈ انہینسنگ ایکسپورٹس. آپ لوگوں نے غور کیا ہوگا کہ 11 سال کے ہائیٹس کے بعد جب پاکستان میں لا اینڈ آرڈر سچویشن نارمل ہوئی تو برٹش ایئر ویز کی فلائٹ پاکستان کو ریزیوم ہوئی ہے. اس کے علاوہ آپ نے یہ بھی نوٹ کیا ہوگا کہ یونائٹڈ نیشنز نے جو اپنے اسٹاف کے لیے جو پاکستان کے نان فیملی اسٹیشن تھا اس اگست میں انہوں نے بلکہ مئی میں انہوں نے اس کو فیملی اسٹیشن قرار دیا ہے. اور پاکستان کی جو ریفارمز کی وجہ سے پاکستان کا اسٹیٹس جو دنیا میں ایز آف ڈوئنگ بزنس کے حوالے سے وہ جبکہ 128 تھا ایک سال پہلے, اب جا کے 106 پہ پہنچ گیا. اور کئی ریفارمز کی ہیں گورنمنٹ آف پاکستان میں, اس میں جو ون سٹاپ آپریشن جو کمپنیز کی رجسٹریشن کا بڑا ضروری ہے کہ لوگوں کو بجائے کہ آپ ایک جب دفتر سے دوسرے میں جائیں, انہوں نے یہ اسٹیپ لے کے انویسٹمنٹ کی جو پروموشن کے لیے جو ہے نا ایک راستہ انہوں نے ہموار کر دیا. ایک چیز جو میں آپ کو بتاؤں پاکستانی کمیونٹیز کو, اور یہاں پہ کچھ ہماری پنجابی کمیونٹی کے ممبرس ہیں, ہم نے کانسولیٹس کے اندر انٹروڈیوس کر ای ویزا. سکھ پلگرمز جو ہیں وہ ویزے کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں آن لائن, اور ویزا ایون ہمارے جو کرتارپور کے حوالے سے جو ہے نا ہم نے ویزے جو انڈین پاسپورٹ ہولڈر تھے ان کو بھی ہم نے ویزا ہم نے کوئکلی پروسیس کیا ہے. پاکستان نے ای ویزا جو شروع کیا اس میں 175 ممالک ہیں جن کو ویزا آن ارائیول ملے گا, اور 50 ممالک ہیں یہ ہیں وہ ہیں جن کو ٹورزم کے لیے
वीज़ा ऑन अराइवल जो है ना वो आने पे मिलेगा, और कनाडा उसमें एक शामिल मुल्क है। हमने फॉरेन पॉलिसी के हवाले से बात की है। मैं एक चीज़ कहूँगा कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान एज पर डिवीजन ऑफ कायद wants to improve its relation with neighbor, including India. Following the recent lockdown in Kashmir in stripping Kashmiris of their autonomy, this still continues to this day with massive crackdown on innocent civilians and human rights violation. Prime Minister of Pakistan took up the initiative to open up Kartarpur corridor on the 55th birthday anniversary of Guru Nanak Dev Ji, the first Sikh Guru, and also allowing the Sikh pilgrims to visit Kartarpur without visa, which has been appreciated all over the world. आपने यहाँ भी नोट किया होगा कि सिख कम्युनिटी ने इसको बड़े ओवरवेलमिंगली जो है ना उसको सपोर्ट किया है। हमने 2 फंक्शन मुझे याद है, हमने जो यहाँ पे सरी गुरुद्वारा में और यहाँ पे एक इसी जगह पे हमने प्रोग्राम किया था, 2 मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन ने, और उन्होंने प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को अप्रिशिएट किया और प्राइम मिनिस्टर को एक शीट पेश की जो कि उनके बिहाफ पे मैंने रिसीव किया। दालीवाल साहब यहाँ पे मौजूद थे, वो शीट मैं प्राइम मिनिस्टर ऑफिस को भेज चुका हूँ। मैं सिख कम्युनिटी का तहे दिल से ममनून हूँ कि उसने जेस्चर को अप्रिशिएट किया। उसके अलावा सिख कम्युनिटी वो कम्युनिटी है कि जहाँ भी कोई जुल्म हो रहा है इन्होंने जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठाई। आपने देखा हो कि 5 अगस्त के एक्शन के बाद इन लोगों ने जितना सपोर्ट दिया है, जितनी आवाज़ उठाई है, मैं समझता हूँ कि ये काबिल तहसीन है। आपने हमारे आज का प्रोग्राम देखा और इसके बारे में अगर आपकी कोई भी इनपुट हो, फीडबैक है, वो आप हमें ज़रूर भेजें। आप प्लीज़ हमें अपने आरा से ज़रूर आगाह करिएगा, बताइएगा इस प्रोग्राम को हम कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं, क्या इसमें नई जितर ला सकते हैं, नई टॉपिक्स अगर आप इसमें डिस्कस करना चाहें या आप इसमें पार्टिसिपेट करना चाहें जिसमें आपने कम्युनिटी के लिए कोई ऐसा काम किया है जो आप इस प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म के जरिए शेयर करना चाह रहे हैं, तो हमें कांटेक्ट करें, नवीद भाई को कांटेक्ट करें इस सिलसिले के अंदर, और हम डेफिनेटली आपको एक अपॉर्चुनिटी देंगे कि आप आके हमारे प्रोग्राम का हिस्सा बने और अपनी जो भी आपने अब तक जो खदमात की हैं कम्युनिटी की वो आप हमारे प्रोग्राम के तवज्जो से शेयर करें। इसके साथ ही मुझे और नवीद भाई को वैंकूवर से इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़। Are you looking to buy or sell a business? Searching for a franchise or looking for a hotel, motel, strip plaza, or gas station to buy? Our certified professional team and certified franchise consultant are ready to help you, who represent more than 400 branches in North America. Call us today at 416-300-5600 or text us your email and contact details on this number and our team will contact you. 416-300-5600. Muslim Welfare Center. Service to humanity is service to Allah. Hello, I'm Zizi Farhan from Cityscape Real Estate. I love to help people in buying or selling their property.
I've been helping buyers and sellers for a fair bit of time now. Before becoming a realtor, I was in insurance and risk management since 2005. Through my profession, I do get this opportunity to meet awesome people, and I really cherish these relationships. हमारा मानना है कि खानों से सिर्फ सेहत ही नहीं, रिश्ते भी बनते हैं। महसूस कीजिए देसी खानों की ताज़ा महक। विलेज टेस्ट, द ट्रू ट्रेडिशनल पाकिस्तानी cuisine, जहां ना सिर्फ पाकिस्तानी रिवायती कढ़ाई और वीकेंड ब्रेकफास्ट एंड डिनर बफे होता है, बल्कि विलेज का माहौल भी है। तजुर्बेकार पाकिस्तानी शेफ की बनाई हुई स्पेशल कढ़ाई और बारबेक्यू। एक बार पाकिस्तान के रिवायती खानों का मजा लेने जरूर आइए। पार्टीज और केटरिंग के स्पेशल पैकेजेस के लिए राब्ता करें 905-232-3663। Village Taste, 4141 Dixie Road, Mississauga. Injuries not only impact you, but also people around you. Life is better than this. Let's get your life back. The injury lawyers at Alam Law will use their years of experience to handle your claim so that you can focus on your recovery. And remember, you don't pay until we win. Alam Law. घर खरीदना या हो बेचना, कोई तजर्बाकार और ईमानदार रियल्टर हो देखना, तो रियल एस्टेट की फील्ड में आपका दोस्त, आपका रफीक, ताबिश तौफीक। If you're searching for an honest and experienced realtor, please call Tabish Tawfiq of Remax Champions Realty Inc. 647-518-3000 or visit tabishhomes.com. 647-518-3000. Hello, parents. Receive up to $7,200 government grants and $2,000 Canada Learning Bond in your child education savings plan. Power of grants with tax-sheltered growth. A smart and proven way to invest in your child's future. 31st December, last date to get this year's grants. Call Mohammed Ershad, 647-853-3030. 647-853-3030. Helping families for the last 10 years. Dixie Electronics and Appliances is your #1 destination for electronics and appliances. Choose from TVs and home audio that will entertain your whole family, to home comfort essentials for your living space, and a wide selection of appliances to build your perfect kitchen. From selection to delivery, Dixie Electronics is everything you need. Price match guarantee and 0% financing available, all under one roof. Come today at 5120 Dixie Road, Mississauga, or visit the website at dixieelectronics.ca. Shahid Khwaja sold one home every 24 hours, over $1 billion in real estate sales. Shahid offers free home staging, unparalleled marketing, and 24 hours exposure until sold. In today's market, to get the right value of your home, you need an experienced realtor. Call today Shahid Khwaja, 416-662-3000 or www.shahid.ca. मस्जिद नूरुल हरम एक शानदार रूहानी तामीराती मंसूबा। माशाल्लाह वर्ल्ड इस्लामिक मिशन कनाडा खुशी से ऐलान करते हैं कि मस्जिद नूरुल हरम की तामीर का काम शुरू हो गया है। इस प्रोजेक्ट का डिजाइन और तफसीलात आप YouTube पर मस्जिद नूरुल हरम ओकविल टाइप करके देख भी सकते हैं। इस शानदार रूहानी मरकज की तामीर में माली ताउन करके इसकी तकमील में हिस्सेदार बनिए। डोनेशंस के लिए कॉल करें 905-257-1342 या wimcanada.com पे लॉग इन हो।